compassionate and very sensitive to the things around you. आपने जितने challenges देखे अपने तवज्जुह से अपने वसाइल के जरिए उनको हल करने की कोशिश की. अहमद, अगर आपसे भी पूछना चाहूँ, आपके लिए समाजी खिदमत करना या इस तरह का कोई प्रोजेक्ट यानी इसकी कोई इंस्पिरेशन थी? अपने इर्द गिर्द किसी ऐसे शख्स को देखा जिससे इंस्पायर हुए? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग अस लाइव. मेरी जो इंस्पिरेशन थी वो हमारे नेशन के जो एग्जेक्टिव्स थे वो थे, बिकॉज वो भी like originating from Rahima Khan, they were speaking at United Nations representing Pakistan. तो उन लोगों को देख के थोड़ी सा इंस्पायर्ड हुआ मैं कि अगर ये लोग भी कर सकते हैं इस छोटे से शहर से निकल के, तो व्हाई डोंट मी, क्यों नहीं कर सकते तो हम. तो वी स्टार्टेड इनिशिएटिंग थ्रू प्रोजेक्ट्स इन मैप्स, जो कि एक गुलशत इदारा है. हमने टीचर स्ट्रीट स्कूल को इनिशिएट किया 2019 में. वो स्कूल का जो सोली पर्पस ये था उन बच्चों को आइडेंटिफाई करना जो एजुकेशनल सिस्टम से फ्रस्ट्रेटेड होके भाग जाते हैं स्कूलों से और फिर उनका दिल नहीं कर रहा होता. तो हमने उनको गैदर किया, उनको डिजिटल टूल्स से ट्रेनिंग दी और उसके साथ साथ हमारे कुछ कम्युनिटी एम्पावरमेंट सेशंस भी होते हैं. और एट द सेम टाइम हमारा एक प्रोजेक्ट है ग्लोबल पीस चेन, जो कि इस वक्त 100 से ज्यादा कंट्रीज में एग्जिस्ट कर रहा है और हम उसमें तकरीबन डिफरेंट कंट्रीज में हर 3 मंथ्स के बाद जाके एक पीस समिट ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं, जिसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मतलब ही यही होता है कि हम एक मैसेज प्रमोट करना चाह रहे हैं जो कि आप आगही और उम्मीद की किरण उनके दिलों में जगा रहे हैं, क्योंकि उनको भी लगे कि एक बेहतर कल पॉसिबल है. नबीला, आपसे ये पूछना चाहूंगी, मैं बहुत सारे पॉलिसी मेकर्स से बात करती हूँ, तज्जियाकारों से बात करती हूँ जो आपकी तरह इस फील्ड में बड़े बड़े मुकाम पे पहुंचते हैं और कहीं ना कहीं मुझे लगता है वो जेडेड हो जाते हैं और उनके अंदर एक एक प्रैक्टिकलिटी आ जाती है. उनको लगता है कि जी हम कर तो सकते हैं लेकिन मसाइल का हल मुमकिन नहीं है और मसला इतना बड़ा है कि इसको दिहाइयां लग जाएंगी सही करने में. कभी ऐसे ख्यालात आप लोगों के जहन में आए और कभी अपनी जो काविश है, अपना जो काम है वो बहुत छोटा लगा, ये लगा कि भाई ये मैं साल कर सकती हूँ, 2 साल कर सकती हूँ, फिर उसके बाद क्या होगा, मे बी पीपल विल नॉट बेनिफिट, मे बी इसका वो सबर हमें नहीं मिलेगा जो हम करना चाहते हैं? कभी इस तरह की नेगेटिव थॉट्स आपके जहन में आई? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया. सबसे पहले आपने मुझे दिया है और जो आपने पॉलिसी मेकर्स की बात की है, जी बिल्कुल ये मुश्किल लगता है क्योंकि मेरा अपना काम जिस बिना पर मुझे डायना अवार्ड मिला है वो देहात की इस्लाह और बहबूद पर मिला है और मेरा अपना भी ताल्लुक देहात के छोटे से इलाके से पाकिस्तान में, जहाँ पे अभी भी लाइक प्रेजेंटली 220 में 2 आउट ऑफ 10 गर्ल्स यानी बच्चियां स्कूल में जाती हैं. तो ये डायरेक्टली जो मेरा है रूरल डेवलपमेंट देहात के इस्लाह बहबूद, ये पॉलिसी मेकर्स गवर्नमेंट के साथ रिलेट करता है और इसी की जदोजहद में कर रही हूँ सिंस 2016. और मेरे ख्याल में आवाज उठाना और फिर थोड़ा बहुत जो इंफरादी तौर पर आप खुद कर सकते हो वो बहुत कम लगता है इस प्रेजेंट मॉडर्न भारत में, जहाँ आपका दुनिया का दूसरा खिता चांद से भी कहीं आगे चला गया और आप अभी भी अपने बुनियादी हकूक की बात कर रहे हो, यानी तालीम, सेहत और पीने का साफ पानी. तो डेफिनेटली मुझे बात का बहुत छोटा लगता है अपना काम, कि अभी मैंने बहुत काम किया, बहुत छोटे लेवल पे काम किया है. लेकिन हाँ, ऑन दी अदर साइड जो मैं समझती हूँ कि हम इंफरादी तौर पर बहुत खड़े हो सकते हैं, वो हमारी आवाज है, हमारी आवाज की ताकत है जो शोर पैदा करती है, लोगों को खड़ा करती है, एक एग्जैक्ट डायरेक्शन से लेकर जाती है कि आपने अपनी बुनियादी हकूक की बात खुद करनी है. और पॉलिसी मेकर्स और गवर्नमेंट फिलहाल उनका इस तरफ रुझान बिल्कुल जीरो है. बिल्कुल. अच्छा, आप लोगों ने जिस तरह अपने अपने प्रोजेक्ट्स बताए, बहुत हिम्मत लगती है उसमें, एक अगेंस्ट द टाइड जाकर. अहमद, मैं सवाल करना चाहूंगी, अक्सर हम टीवी ड्रामों में, न्यूज स्टोरीज में ये देखते हैं कि जहां पे भी आप चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं वहां पे तो ऐसी कुव्वतें होंगी, फोर्सेस होंगी जो स्टेटस को पे बिलीव करती हैं, जिनको उस दबे हुए घुटे हुए माहौल से उनको ताकत मिलती है, बिकॉज लोगों में शऊर नहीं है, लोग आगे नहीं बढ़ते, तो एक तरह से इजारादारी उनकी होती है. अक्सर देखने में ये आया है कि कभी कोई इस तरह का प्रोजेक्ट लगाया जाए तो इनकी तरफ से सबसे ज्यादा तनकीद, सबसे ज्यादा मुखालफत आती है. क्या कभी ऐसी मुखालफत आपने भी फेस की? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह रहीमा खान में वी हैव वेरी गुड रिलेशंस विद द गवर्नमेंट्स, विद वेरी गुड रिलेशंस विद ऑर्गेनाइजेशंस. तो हमारा जितना भी काम रहा है बड़ा स्मूथ रहा है, अल्लाह का बहुत ज्यादा शुक्र है. बट एट द सेम टाइम टॉकिंग अबाउट हमारा जो ग्लोबल प्रोजेक्ट है उसमें वी बीन फेसिंग डिफिकल्टीज अपने पाकिस्तानियों से ही, बिकॉज उनको यकीन ही नहीं आ रहा होता कि इतनी बड़ी कैंपेन ये सिर्फ पाकिस्तानी चला रहे हैं. तो थोड़ा सा वो
فیکٹر آ جاتا ہے. ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, یعنی اعتماد کی کمی پائی جاتی ہے. اوکے, بالکل صحیح. رائنا, آپ کیا کہیں گی کہ احمد نے تو اپنے توسط سے اداروں کی اور باقیوں کی بات کی, سماجی رویوں کے بارے میں کیا کہیں گے خصوصاً لڑکیوں کے لیے, اور یہ سوال پھر میں نبیلہ سے بھی کروں گی. رائنا, یور ٹیک آن دس پلیز. اس بارے میں پہلے تو گورنمنٹ کا میں کہوں گی کہ جب میں نے رجسٹریشن اپنی این جی او کی کرانے کی کوشش کی تو مجھے پہلے دن جب میں آفس میں ہی ان کے گئی ہوں تو مجھے کہہ دیا گیا کہ آپ کیا کر سکتی ہیں, آپ دیکھیں یہاں پہ آگے اتنی این جی اوز کام کر رہی ہیں, آپ یہ نہ کریں پاکستان ایسا ہی رہنا ہے یا ایسا ہی رہے گا. تو میرا اسٹارٹ میں ہی اب آگے میں نے پھر بھی میں ڈٹرمن رہی مجھے تو کرانی ہے, مجھے این جی او چلانی ہے, آپ میری رجسٹریشن کرائیے. اس پروسیس میں پھر آگے جا کر سفارش اور پتہ نہیں کس کس طرح کے لوگ گھر پر آ رہے ہیں کہ آپ نے اگر یہ کرانا ہے تو یہ کرنا پڑے گا, اس کا پروسیس اس سے ہوگا. تو مجھے لگتا ہے کہ کرپشن نے بہت بڑا رول پلے کیا ایز اے ریزسٹنس میرے سامنے. لیکن اس کے علاوہ وین آئی ٹاک اباؤٹ گرلز, تو ہم نے اسکول جب بنا لیا تو مسئلہ ہمیں آیا ہی جو اسٹوڈنٹ باڈی تھی ان کی طرف سے تھا کہ اسٹوڈنٹس آئے نہیں رہے تھے, عورتیں پڑھنے والی تھی, ان کو لگ رہا تھا کہ یہ بہت کوئی آزاد خیال ہے. ہم لوگوں نے بہت کوشش کی کہ ہم لوگ جا کر ان سے بات کر سکیں, لیکن پھر ہمیں آئیڈیا ہوا کہ جب تک ہم ان کے گھر کے مردوں سے بات نہیں کریں گے ہم لوگوں کو اجازت نہیں ملے گی کہ وہ آ کر بنیادی حق ہے کہ وہ پڑھائی حاصل کر سکیں, اس کے لیے ہمیں پہلے ان کے گھر کے آدمیوں سے اجازت دینی پڑے گی. ہم لوگوں نے کیمپین سٹارٹ کی, ان کو کنونس کیا کہ ٹھیک ہے آپ ان کو پڑھنے دیں. اب ان کو تھا کہ ان کی پڑھائی سے ہمارا کیا فائدہ ہوگا, اس کے لیے. اچھا, یہ بڑا عجیب سا نوشن نہیں لگتا آپ کو رائنا؟ یہ بات میں بلکہ نبیلہ کی طرف بھی لانا چاہوں گی جنہوں نے اشارہ دیا کہ بہت کم تعداد میں لڑکیاں خواتین تعلیم حاصل کرتی ہیں ان کے علاقے میں, اس دیہی علاقے میں جہاں سے ان کا تعلق ہے. تو نبیلہ, رائنا, آپ لوگوں کو یہ سوال عجیب سا نہیں لگتا کہ سب سے پہلا پوچھا جاتا ہے کہ جی ان کو پڑھا کر ہمیں کیا فائدہ ہے؟ یعنی ہم نے پڑھائی کو کتنا ٹرانزیکشنل بنا دیا ہے کہ یہ کوئی ہمارا کوئی کاروبار ہے, اس میں ہم نے پیسہ یا وقت لگانا ہے تو پھر باقاعدہ فائدہ نکل کر سامنے آئے. اس نوشن کو, اس فلسفے کو, اس سوچ کو آپ لوگ کیسے کاؤنٹر کرتے ہو نبیلہ؟ جی بالکل, آپ نے سماجی رویوں کی بات کی, اور ابھی بھی اس 2020 میں ابھی بھی سماجی رویہ یہی ہے کہ لڑکیوں کو اسکول نہیں بھیجنا. کیوں؟ کیونکہ ان کا یہ ہوتا ہے آگے سے جواب کہ انہوں نے پڑھ کے کیا کرنا ہے. وہ ارلی میرجز وہیں ان کا مستقبل سمجھا جاتا ہے. تو بات وہیں آ کے رکتی ہے کہ اس 2020 میں بھی اگر ہم اپنے اتحاد کے خلاف پر کام نہیں کر سکے, گورنمنٹ فیل ہو گئی ہیں, پالیسیز فیل ہو گئی ہیں, اور فیل تو چلو دور کی بات ہے, تب بات آتی ہے جب کوئی گورنمنٹ پالیسیز بناتی ہیں, امپلیمنٹ کرتے ہیں, فیل ہو جاتی ہیں. یہاں پہ تو امپلیمنٹیشن ہوا ہی نہیں ہے, یہاں پہ شعور کی کمی ہے, یہاں پہ انفراسٹرکچر کی جو امپروومنٹس ہیں وہ ابھی تک نہیں امپلیمنٹ ہوئی اتحاد میں. تو میرے خیال میں ایک امید ایک حکومت بھی پیدا کرتی ہے جو آپ کی گورننگ پالیسیز ہوتی ہیں, پہلے وہ بھی ایک علاقے میں آ کے امید پیدا کرتی ہیں. آپ پہلے اسکول تو بنائیں, ایٹ لیسٹ ایک انفراسٹرکچر کو دیں. اچھا, ایک میں آخری سوال آپ تینوں سے کرنا چاہوں گی جو میرے لیے سب سے میرا فوکل کوشچن تھا, بیکاز ایٹ یور ایج آئی واز آلسو ریپرزینٹنگ پاکستان ایٹ انٹرنیشنل فورمز. تو دیکھیں یہ مسائل تو دنیا کے ہر معاشرے, ہر ملک کے ساتھ ہیں. شاید ہمارے یہاں سسٹمیٹکلی گورنمنٹ نے اتنی توجہ اس پہ نہیں دی جو اس کا حق تھا. لیکن آپ تینوں لوگ جب ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جاتے ہیں اور آئے دن ہمارے ملک سے کوئی نہ کوئی ایسی خبر نشر ہو جاتی ہے, وائرل ہو جاتی ہے, نیگیٹو ہیڈ لائنز ہمیں ملتی ہیں, تو کیا آپ لوگوں کو کیا احساس ہوتا ہے جب آپ لوگ ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ کیا مایوسی محسوس کرتے ہیں, امبیرسمنٹ محسوس کرتے ہیں؟ کل ہی میں دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو وائرل ہوئی بھی تھی, ایک 9 سال کی بچی کی ایک 60 سال کے آدمی سے شادی زبردستی کرائی جا رہی تھی اور وہ ریزسٹ کر رہی تھی. اس طرح کی خبریں, اس طرح کے ریفرنسز جب انٹرنیشنل انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں, whereas you are representing پاکستان, کیسا محسوس کرتے ہیں آپ لوگ اور اس کو کمبیٹ کیسے کرتے ہیں؟ یعنی اس پہ اگر سوال ہو جائے تو آپ تینوں میں سے جو بھی شروعات کرنا چاہتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ایسا جب بھی ہوتا ہے, میں جب بھی اب تک انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ گئی ہوں تو میں نے پاکستان کو ہمیشہ پازیٹیو لائٹ میں دکھانے کی کوشش کی ہے.